बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे एक साथी ने मुझे कहा कि आप हेड टीचर के मसाइल पे बात करें। तो मैंने काफ़ी गौर व खौज के बाद बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो मुख्तलफ जो हमारे हेड टीचर्स हैं, चाहे वो प्राइमरी स्कूल के हेड हैं या हमारे जो एलिमेंट्री स्कूल हैं उनके हैं, सेकेंडरी हायर सेकेंडरी स्कूल के हैं या जिस लेवल पे भी है, तो उन हेड टीचर को जो मसाइल दरपेश है वो कौन कौन से हैं। अब हो सकता है कि उसको जो मसाइल दरपेश हैं उसकी अपनी ज़ात भी हो, कि वो एक ऐसी जो पॉलिसी पे अमल पैरा हो जिसको लेसेस फेयर कहते हैं, कि ना मैं आपको छेड़ता हूँ ना आप मुझे छेड़ेंगे, आप अपना काम करते जाएं, मैं अपना काम करता जाऊँ। तो ये ऐसी जो सूरत हाल होती है, ये भी किसी अदारे महकमे या किसी जो है ना वो घर को मुंह जोर कर देती है। ये कह लें कि हर बंदे का अपना अपना मुंह होता है। एक बात तो ये इसके अंदर होती है। और दूसरा अगर हम देखें तो अ, सबसे पहले हेड टीचर को खुद रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए। वो एक मैनेजर के तौर पे काम करे, एक एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे काम ना करे। मैनेजर का काम होता है कि वो साथियों को लेके चलता है, पहले खुद जो है वो चीज़ पकड़ता है और फिर लोगों को कहता है चलो आप मेरे साथ काम करो। अगर आप एक सीट पे चढ़ के बैठ गए हैं और लोगों को हदायत दे रहे हैं, उनको समझ नहीं आती, आपको गुस्सा आता है, तो फिर मसाइल जो हैं वो बिगड़ते हैं। तो कभी कभी ऐसा ज़बान से लफ्ज़ निकल जाता है जिससे अगले की जो है ना वो इज़्ज़त नफ्स पे हमला हो जाता है। तो नफ़रत जो है वो फिर उगना शुरू हो जाती है। तो इन मसाइल के अंदर अगर हम दूसरी तरफ जाएं तो हमारे टीचर हजरात, तो उनका जो रवैया हेड टीचर के साथ होता है वो इंतहाई गैर जिम्मेदाराना होता है। मोस्टली की बात कर रहा हूँ, और सर्द मोरी वाला जो है ना उनका रवैया होता है। अब इसकी ये क्या मसला हो गया, हमारे लोग पढ़े लिखे लोग हैं, माशाल्लाह एमए एमएससी पीएचडी एमफिल लोग हैं। तो ऐसा क्या मामला है? असल मामला ये है कि वो ये समझते हैं कि स्कूल के जितने भी काम हैं वो सारे हेड टीचर ने करने हैं, और हमारा काम है सिर्फ क्लासरूम में आना और आगे बच्चों को चंद अल्फाज सिखाना और अपनी गाड़ी बाइक पकड़ी और घर चले जाना। ऐसा नहीं है। स्कूल जो है या कोई भी अदारा है, घर है, वो एक टीम से चलता है, एक बंदा उसको नहीं चला सकता। तो इसलिए जब भी असातिज़ा की तरबियत के मराहिल आएँ तो उनको ये बात बताई जाए कि आपने स्कूल में जाके महज जो है वो पढ़ाना नहीं है, अदर जो इसके जो ड्यूटियां हैं वो भी आपने सर अंजाम देनी है। अब वो ड्यूटियां हैं जिनको आपने करना है, और बाज़ ऐसी ड्यूटियां हैं जिनका आपको अलहदा से मुआवजा दिया जाता है, और बाज़ आपने स्कूल की भलाई के लिए करनी। ये नहीं कि आप हर चीज़ का जो है ना वो मुआवजा मांगना शुरू कर। ये चीज़ जो है ये देखी गई है कि जो टीचर्स हैं वो हेड टीचर के साथ बिल्कुल भी तावन नहीं करते। तो फिर नतीजा एक कशमकश और रस्साकशी की सूरत में सामने आता है। फिर नोटिस जारी होते हैं, एक्सप्लेनेशंस आती हैं, तो फिर जो है ना आगे इंक्वायरियाँ चल पड़ती हैं, फिर सियासत जो है वो इसमें इन्वॉल्व हो जाती। तो इन चीज़ों से बचने के लिए ज़रूरी है कि हेड टीचर भी अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करे और टीचर्स भी अपनी ज़िम्मेदारियां पूरी करें जब उनके ज़िम्मे कोई काम लगाया जाए। अब अगली बात जो हेड टीचर है कि उसको एक और मसले का सामना होता है कि गलती जो है ना वो उसका सबॉर्डिनेट कर जाता है। अब किस वजह से गलती कर जाता है, या तो उसको इसका इल्म नहीं होता या वो हेड टीचर के इल्म में नहीं रहता, तो उसका ज़िम्मेदार भी हेड को ठहराया जाता है। तो ये जो सिलसिला अगर देखा जाए तो फिर टीचर को पहले से ये बात बता दी जाए कि भाई जो गलती आपने करनी है वो उसके ज़िम्मेदार आप खुद होंगे। अब देखें कोई भी इंक्वायरी लगती है किसी टीचर के ख़िलाफ़ तो हेड टीचर को साथ घसीटा जाता है, बल्कि सबसे ज़्यादा तानो तशनी का जो है ना वो सामना उसी को करना पड़ता है। तो आगे अगर देखें तो इसके बाद जो इसमें जो अगला पॉइंट बड़ा अहम है कि
हमारे यहाँ जो क्लास 4 आते हैं उनको कोई तरबियत नहीं दी जाती। वो ऐसे ही आते हैं और अक्सर तो जो हैं वो उनके जो है ना वो परवरदा या उनके जो उनकी बैकबोन होती है वो कोई ना कोई सियासी जो है ना वो बंदा होता है, बड़ा मजबूत बंदा होता है। तो वो स्कूल के अंदर आते हैं, कोई काम नहीं करते, बैठे रहते हैं आराम से। अगर उनको कहें तो फिर वो कसबल जो है ना वो दिखाते हैं। तो लोगों को जाके जो है ना वो शायद शिकायत करते हैं कि ये मुझे घूरता है, ये मुझसे नाजायज़ काम करवाता है, मुझ पे प्रेशर डालता है। तो ऐसी सूरत हाल नहीं है। अगर हर बंदा अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास करे, अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करे, तो हेड टीचर के लिए भी मसला पैदा ना हो और उस बंदे के लिए भी पैदा ना हो। तो ये जो गैर तरबियत याफ्ता हमारे पास क्लास 4 आते हैं, जिनकी तरबियत का हम कहते हैं कि कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत बड़ी ज़रूरत है। आगे हम अगर चलें तो इसके बाद हेड टीचर के लिए अगला जो मसला है कि स्कूलों के अंदर बड़ी बड़ी तादादें हैं, बहुत सारे जो है ना वो काम करने होते हैं, असाइनमेंट बड़ी बड़ी आ जाती हैं। तो कोई मुआवन जो है ना वो हेड टीचर का कोई क्लास 4 नहीं होता जो उसको कोई कागज़ पकड़ा दे, कोई पेंसिल पकड़ा दे, कोई ख़रीद के कोई चीज़ ले आए। तो ऐसी कोई सूरत हाल स्कूलों के अंदर नहीं होती। बाज़ में है, लेकिन हमारे यहाँ ये है कि हाई स्कूल्स के अंदर ही सारी असामियाँ पुर कर दी जाती हैं, एलिमेंट्री और प्राइमरी स्कूलों को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया जाता है। तो उनके अंदर क्लास 4 जो है वो चंद एक हैं और ये कह लें कि ना होने के बराबर। अब आगे इसमें जो हेड को मसला आता है वो है फ़ंड्स की कमी। तो इस सिलसिले में हुकूमत जो है वो NSP तो देता है, लेकिन अखराजात इतने बढ़ जाते हैं कि बाज़ का जो है ना वो किस्त लेट हो जाती है। तो फिर टीचर को अपनी जेब से या कहीं से मांग ठांग के जो है ना वो उसको पूरा करना पड़ता है। तो ये एक मसला उसके अंदर है। और उसके बाद है महकमे के जो मुतालबात हैं कि जो आपने करने हैं, क्योंकि बाद ये मिसिंग फैसिलिटीज़ जब आती हैं तो जो मॉनिटरिंग वाले जब आते हैं तो फिर वो उसको ज़ीरो करके चले जाते हैं। तो इससे जो है ना स्कूल की रैंकिंग तो गिरती है, साथ तहसील और ज़िला और सूबा की रैंकिंग भी गिरती है। तो फिर उसका सारा प्रेशर जो है वो हेड पे आता है। तो हेड को कहा जाता है कि आपने ये करना है, यहाँ से मर्ज़ी आप करें, बाद में आपको जो है ना वो दे दिया जाएगा इसमें। अब ये भी जो मसला है ये एक बड़ा तशवीशनाक है और बड़ा पेनफुल जो प्रॉब्लम है इसके अंदर। आगे हेड को जो प्रॉब्लम है वो है कि स्कूल के अंदर टीम नहीं होती, पार्टियां बनी होती हैं, अपने अपने ज़हन के लोग जो हैं वो बैठे होते हैं, इधर उधर जो है ना वो गप्पे गप्पे क्या हाँकनी, एक ग्रुप बना के जो है ना बैठे होते हैं। पीरियड जब बजाया जाता है, घंटी बजती है, तो बहुत ही कम लोग हैं जो अपने तौर पे उठ के अपनी क्लास के अंदर चले जाएं। तो हेड टीचर को जाना पड़ता है और जाके जो है ना उनसे बात करनी पड़ी, भाई आपकी क्लास है, बच्चे शोर कर रहे हैं तो आप क्लास में चले जाएं। तो बड़ी मुश्किल से जो है ना वो हमारे जो हजरात हैं ना, ख़वातीन हजरात कह लें, मैं अकेले हजरात को क्यों इसका जो है ना वो ज़िम्मेदार ठहराऊँ, तो वो बड़ी मुश्किल से जो है ना वो क्लासेस के अंदर जाते, ऐसा समझते हैं कि हम किसी पे एहसान कर, हमें सैलरीज दी जाती हैं, हमें छुट्टियां दी जाती हैं, तो हमारा जो ड्यूरेशन है ड्यूटी का वो भी सबसे कम है। तो उसके बावजूद भी हम जो है ना वो कतराते ही रहते हैं किसी तरह ये वक्त गुजर जाए। तो आगे हम देखें इसमें जो है कि हमारे यहाँ बात तो मैंने पहले कह दी इस्ताज़ा के अदम तावन की, वो तो ठीक है। अब टीम नहीं है स्कूल के अंदर, तो जब तक स्कूल के अंदर टीम नहीं बनेगी तो उस वक्त तक स्कूल आपका, आप जितने भी ज़हीन हैं, आप जितने भी हार्ड वर्किंग हैं, तो आपके स्कूल को कोई रैंकिंग नहीं मिलेगी। ये टीम वर्क का नतीजा होता है कि कोई अदारा कामयाब होता है। आगे नंबर नेक्स्ट पे मैं बात करूं कि असातिज़ा का गैर तरबियत याफ्ता और जज्बाती होना, ये भी एक बड़ी बात है। अब असातिज़ा को जो तरबियत दी जाती है 1 महीना 15 दिन की, तो वो भी ऐसे ही होती है। वो 1-2 दिन 3 दिन तो उसमें जो है वो पार्टीज़ के गुजर जाते हैं, वेलकमिंग के और फेयरवेल के। और फिर उसके अंदर जो हमारे MTs वगैरह जो मास्टर ट्रेनर आते हैं, अब उनका जो है ना वो ग्राउंड रियलिटी से ताल्लुक़ कोई नहीं होता। अब एक प्राइमरी टीचर बेहतर जानता है
ایک ایلیمنٹری ہیڈ بہتر جانتا ہے کہ اس کو کس قسم کے مسائل درپیش ہیں۔ اگر وقتاً فوقتاً ان لوگوں کو جب یہ ٹیچر ٹریننگ ہو رہی ہو تو ان کے سامنے ان کو لیکچر دینے کا موقع دیا جائے اور ان کو صحیح صورتحال سے آگاہ کیا جائے کہ آپ نے وہاں جا کے محض صاحب بن کے نہیں بیٹھ جانا، آپ نے بطور ایک سوشل ورکر کام کرنا ہے۔ تو یہ جو تربیت ہے نا یہ مکمل نہیں ہوتی۔ ہم چند ایک کتابیں جو ہیں وہ دی جاتی ہیں، وہ تربیتی جو ہمارے ادارے ہیں ان کی طرف سے وہ کتابیں ان کو پڑھا دی جاتی ہیں، تو ان پہ جو ہے نا ان سے کوئی تھوڑا بہت فیڈ بیک لے لیا جاتا ہے۔ اگر میں یہ کہوں کہ اگر ان لوگوں کو سکولوں کے اندر لے جا کے ان کی ڈیوٹیاں لگائی جائیں اور ان کو جو ہے نا یہ جو ان کے جو دن ہیں سکولوں کے اندر تو ان کی تربیت میں شمار کیے جائے تو ان کو سکولوں کے مسائل سے کافی آگاہی ہو سکتی ہے۔ تو اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو اس کے اندر اساتذہ کی من مانیاں اور جذباتی ہونا، میں نے ابھی اس کی طرف آ گیا۔ اساتذہ من مانیاں اگر ایک ہیڈ ٹیچر جو ہے وہ ان کو حکم دیتا ہے، حکم کیا کہنے ریکویسٹ کرتا ہے لیکن وہ نہیں کرتے، ڈیلے کرتے جاتے ہیں تو نتیجہ پھر پریشر کی صورت میں سامنے آتا ہے، پھر ڈپریشن بھی آتا ہے، ٹینشن بھی آتی ہے، پریشانیاں بھی آتی ہیں۔ تو یہ جو اساتذہ کی من مانیاں ہے کہ کر لیں گے ہو جائے گا، ابھی کون سا جو ہے نا وقت آ گیا ہے، تو یہ بہت بری بات ہے۔ اس میں جو ہے نا وہ ڈاک وغیرہ انفارمیشن جو ہے وہ ڈیلے ہو جاتی ہے تو اسکول کا امیج جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے۔ ہمارے لوگ جذباتی بھی بہت، ذرا سی بات پہ ایموشنل ہو جاتے ہیں، غصے ہو جائیں گے، سیکھ پا ہو جائیں گے، سوچیں گے نہیں کہ ہمیں یہ جو ہماری ایموشنل ٹریننگ ہے نا یہ بھی بہت ضروری ہے۔ اگر آپ ٹیچر ٹریننگ دے رہے ہیں تو ایموشنل ٹریننگ جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ صبر نہیں ہے، برداشت نہیں ہے ہمارے اندر، سوچ کا مادہ نہیں ہے، اپنی ہم اس گہرائی کے اندر نہیں جا رہے کہ جہاں ہمیں جانا ہے، ہمیں دکھا۔ ہم جگ کو تماشا تو دکھاتے ہیں، تماشا بنتے ہیں، لیکن سوچتے نہیں ہیں کہ ہمارے ذرا سے جو ہے نا وہ ایک قدم سے جو ہے نا وہ صورتحال بہتر ہو سکتی۔ اب ایک ہیڈ ٹیچر اپنے ہاتھ میں سوٹی پکڑ کے تو ٹیچر کو جو ہے نا وہ ہانک نہیں سکتا۔ تو اب وہ بھی ٹیچر ہیں، ان کو بھی سارا کچھ ملتا ہے، تو ان کا بھی کام ہے کہ وہ اسی طرح اپنی کلاس روم کا خیال رکھیں، اسکول کا خیال رکھیں جس طرح کے ایک ہیڈ ٹیچر رکھتا ہے۔ اب آگے ہم چلیں کہ اساتذہ کا احساس سے خالی ہونا۔ اب میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ بالکل احساس سے خالی ہیں یا ان میں کوئی ہمدردی کا جذبہ نہیں ہے۔ یہ میں تھوڑی سی بات یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے اکثر یہ دیکھا ہے کہ ٹیچر جہاں بیٹھا ہوتا ہے نا اس کے پاس ہی کوئی نہ کوئی جو ہے نا وہ کوڑے کی جو ہے نا وہ ڈھیر لگا ہوتا ہے، کاغذ بکھرے ہوتے ہیں، بچے شور کر رہے ہوتے ہیں، فرنیچر ادھر ادھر بکھرا ہوتا ہے، کلاس روم گندا ہوتا ہے۔ تو اب ٹیچر جو ہے نا وہ کوئی کسی قسم کی جو ہے نا وہ پین نہیں لیتا۔ حالانکہ ٹیچر ٹریننگ کے اندر یہ میں نے دیکھا ہے یہ لاہور کے اندر کہ جو ہے نا باقاعدہ کلاس روم جو ہے نا اس کو ٹارگٹ کیا جاتا تھا کہ اس کا کلاس روم صاف ستھرا ہے، اس کے اندر ایویئرز وغیرہ ہیں، ڈسپلن اس کا کیسا ہے، یہ سیٹنگ ارینجمنٹ ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ دیکھی جانی چاہیے اور ٹریننگ کے اندر جو ہے نا وہ اس کو لے کے آنا چاہیے۔ اب آگے ہم دیکھیں تو ہیڈ ٹیچر کو ایک اور بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ اس نے کمیونٹی، محکمہ اور سکول یہ جو بچے ہیں، والدین ہیں، ان سب کو آپس میں جوڑنا ہوتا ہے۔ اب یہ اکیلا ہیڈ ٹیچر تو کر نہیں سکتا، تو اس لیے اس میں سکول کی جو ٹیم ہے وہ انوالو ہو اور انوالو ہونے کے بعد سارے مل کے جو ہے نا وہ اس جو جوڑ ہے اس کو برقرار رکھیں تاکہ تعلیم کا جو عمل ہے وہ احسن طریقے سے چلتا رہے۔ اس کے بعد ہے کہ بعض جو ہمارے ٹیچر ہیں وہ انتہائی بدتمیزی کرتے ہیں ہیڈ ٹیچر کے ساتھ، کیونکہ وہ ہو سکتا ہے معاشی طور پہ مضبوط ہوں، سیاسی طور پہ مضبوط ہوں، مذہبی طور پہ مضبوط ہوں یا معاشرتی طور پہ وہ ان کا کچھ اسٹیٹس ہو، تو یہ جو لوگ اٹھتے ہیں اور اٹھ کے جو ہے نا وہ ہیڈ ٹیچر کے آگے بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ جو ایک قسم کی انسلٹ ہوتی ہے نا اپنے باس کی، یہ ہمارے ہاں ایک رواج بن گیا ہے۔ اس کی سوچتا کوئی نہیں ہے اس چیز پہ کہ اس کا کیا اثر پڑتا ہے۔ جس وقت ہیڈ اس کی رپورٹ کرتا ہے نا اپنے کسی بڑے کو، تو وہاں جو
لوگ ہیں کہ وہاں بھی لوگ جو ہے نا وہ اپروچ کروا لیتے ہیں، تو ہیڈ کی جو رپورٹ ہے وہ غیر مؤثر ہو جاتی ہے۔ تو امید ہے یہ جو ہیڈ کی رپورٹ ہے یہ مؤثر ہوگی، اور اسی کے مؤثر ہونے سے اسکولوں کا نظام جو ہے وہ درست ہوگا۔ آگے ہے اس کا کہ ہیڈ ٹیچر کے بارے میں محکمے کا جو زیرو ٹالرنس کا رویہ ہے نا، یہ بڑا شدید قسم کا ہے۔ اب ہیڈ ٹیچر آگے کہہ رہا ہے، سارا کچھ کہہ رہا ہے، بار بار بلا رہا ہے، میسج کر رہا ہے، میٹنگز جو ہیں وہ بلا رہا ہے، تو ٹیچر جو ہیں وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہے۔ تو یہ جو سلسلہ ہے یہ پھر وہی ہے کہ پھر ہیڈ ٹیچر جو ہے اس کی رپورٹ کو مؤثر مانا جائے، اور مؤثر مان کے جو ہمارے وزٹنگ آفیسر ہیں وہ بھی ان ٹیچر سے بات کریں کہ بھئی آپ کی بھی ذمہ داری، آپ بھی کام کریں۔ تو یہ ایک جو زیرو ٹالرنس کا جو رویہ ہے نا، یہ جو نفسیاتی طور پہ بڑا شدید قسم کا ہے۔ اس کے بعد ہیڈ کو جو ایک بڑا مسئلہ ہے کہ 24 آور جو ہے نا بے چینی اور ایک خوف کی کیفیت رہتی، یہ ادھر سے کوئی نوٹس نہ آ جائے، کوئی جو ہے نا شوکاز نہ جاری ہو جائے، یہ میں سرنڈر نہ ہو جاؤں، میری پے نہ بند کر دی جائے، یہ میرے اسکول کو کچھ نہ ہو جائے۔ تو یہ بہت سارے مسائل جو ہیں وہ اس کے اندر ٹیچر گھرا ہوتا ہے، تو جس کی ذمہ داری جو ہے وہ دوسرے ٹیچر نہیں لیتے۔ اب ابھی دیکھ لیں کہ بے فارم کا سلسلہ آیا تو سوائے چند ایک ٹیچر کے اکثر ٹیچر نے بے رخی برتی، اور اپنی جو اسائنمنٹ ان کو دی گئی تھی اس پہ ذرا بھی توجہ نہیں دی۔ کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ہر کام کی ہمیں جو ہے نا وہ اگر ہم اس کو صحیح طریقے سے نہیں سر انجام دیتے تو کیا ہمیں اس کی سزا دی جائے؟ تو یہ تو پھر جانوروں والی جو ایک جو ہے نا وہ سوچ ہوگی کہ جب تک ان کو جو ہے نا وہ ڈانگ سے سوٹے سے ہانکا نہ جائے تو وہ چلیں گے نہیں، درست نہیں ہوں گے۔ انسان ہے تو انسان کو جو ہے نا وہ سمجھ جانا چاہیے۔ اب اس کے بعد ہے کہ ہیڈ ٹیچر بالکل اکیلا ہے، کلاس 4 بھی کوئی نہیں ہے، اسکول کے اندر ٹیم بھی نہیں ہے، اسکول کے ٹیچر جو ہیں وہ چھٹی ہوتے ہی بلکہ چھٹی سے پہلے جو ہے نا وہ بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، بھاگ بھی جاتے ہیں۔ تو ہیڈ کے اوپر جو ہے نا وہ ڈاک کا بڑھتا ہوا جو بوجھ ہے، اور اس کے ساتھ یہ جو الیکٹرانک ڈاک ہے، یہ واٹس ایپ کا آ گیا جی، آپ یہ فائل آ گئی، اس کو بھی بنا کے بھیجیں، 24 آور کے اندر بھیجیں، ابھی بھیج دیں، رات کو بھیج دیں۔ تو یہ جو ایک قسم کی ایمرجنسی لگی ہوئی ہے نا، یہ بھی ٹیچر کے لیے ایک بڑا مسئلہ ہے۔ تو ان تمام مسائل کو ہمیں جو ہے وہ دیکھنا ہے کہ آخر ہم ایک ٹیچر کو کہیں جو ہے وہ اس کو مریض تو نہیں بنا رہے، تو ہم نے اس کو بھی دیکھنا ہے، آخر وہ بھی انسان ہے، تو انسان ہونے کے ناطے ہمیں اس کا دھیان رکھنا ہے۔ تو امید ہے ٹیچر تک بھی میرا پیغام جو ہے وہ پہنچے گا کہ وہ بھی اپنی ذمہ داریاں صحیح طریقے سے سر انجام دیں گے، اور ہمارے جو آفیسر حضرات ہیں وہ بھی اس پہ غور و خوض کریں گے کہ آخر وہ بھی ایک گوشت پوشت کا پتلا ہے، ایک ہیڈ ٹیچر، اور اس کی بھی ایک جو ہے نا وہ کیپیسٹی ہے جس حد تک وہ برداشت کر سکتا ہے۔ اب اس کے بعد وہ ڈپریشن کا شکار ہو جائے، وہ کسی مینٹل النس کا شکار ہو جائے، سائیکولوجیکل ڈس آرڈر کا شکار ہو جائے، تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہے؟ امید ہے آپ تک میرا پیغام پہنچ گیا ہوگا۔ تھینک یو سو مچ ٹو لسن اینڈ واچ دا ویڈیو۔